ओला डॉक यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाना मत भूलें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन व हज़रात, मेरा नाम है डॉक्टर हाफिज़ सुल्तान। मैं एक कंसल्टेंट साइकियाट्रिस्ट हूँ एंड आई एम वर्किंग एज असिस्टेंट प्रोफेसर इन पिम्स हॉस्पिटल इस्लामाबाद। मैं वीडियोस की एक सीरीज़ बनाने लगा हूँ नफ्सियाती बीमारियों के हवाले से, ताकि लोगों में नफ्सियाती बीमारियों के हवाले से शऊर क्रिएट किया जा सके। अब इस सीरीज़ में जो पहली वीडियो है, इसमें मैं 10 बहुत ही कॉमन नफ्सियाती मसाइल के हवाले से उनकी सुर्खियाँ ही बताऊंगा, ताकि फिर हम हर बीमारी के हवाले से एक अलग से आगे वीडियो बना सकें। जिस बीमारी के मरीज़ सबसे ज़्यादा कॉमनली हमारे पास आते हैं वो है डिप्रेशन। डिप्रेशन क्या है? डिप्रेशन या उदासी की बीमारी। देखिए, हर काम करने के लिए हमारे बॉडी के अंदर डिज़ायर्स होने चाहिए, लेकिन किसी काम में कोई दिलचस्पी होनी चाहिए। उसके साथ साथ बॉडी में जब तवानाई होगी तब हम उस डिज़ायर को फुलफ़िल कर सकेंगे और हमें एक खुशी मिलेगी, हमें एक प्लेजर मिलेगा। डिप्रेशन वो बीमारी है कि जिसमें हमारे डिज़ायर्स कम हो जाते हैं, हमारे बॉडी के अंदर एनर्जी कम हो जाती है और किसी भी काम के करने के बाद हमें कोई प्लेजर नहीं मिलता। एक मरीज़ को अपना आप बुरा लगने लगता है, उसे माजी की बहुत ज़्यादा तल्ख़ यादें याद आती है, जो कि नॉर्मली वो उसे याद नहीं आ रही होती। डिप्रेशन में वो बातें याद आती है, और जब भी वो मुस्तकबिल के बारे में सोचता है तो हमेशा उसे नाउम्मीदी की सोचें आती हैं। पाकिस्तान के टॉप डॉक्टर्स के साथ अपॉइंटमेंट बुक करें, वो भी पेशेंट फीडबैक देखते हुए। लाखों लोगों की तरह पाकिस्तान के सबसे बड़े डॉक्टर नेटवर्क का फायदा उठाएं और आज ही ओला डॉक ऐप डाउनलोड करें। ओला डॉक, डॉक्टर का अपॉइंटमेंट आसानी से। अक्सर मरीज़ अपने आप को नुकसान पहुंचाने का सोचते हैं और उनके मिजाज में चिड़चिड़ापन आ जाता है, उनकी भूख कम हो जाती है, नींद कम हो जाती है, वज़न में फ़र्क आ जाता है, और औरतों में माहवारी के मसाइल सामने आते हैं और कब्ज़ की शिकायत, और हर वक्त अजीब सी थकावट की शिकायत रहती है। यह है डिप्रेशन। अब अगर आप इन तमाम अलामात को रिवर्स कर दें, उल्टा कर दें, यानी एक मरीज़ बहुत ज़्यादा हद से ज़्यादा मिजाज में तेज़ी महसूस करने लगें, हद से ज़्यादा खुशी महसूस करने लगें, उसकी बातें ज़्यादा हो जाएं, बहुत ही ज़्यादा हाइपर एक्टिव हो, बॉडी के अंदर तवानाई बहुत ज़्यादा महसूस करे, बड़ी बड़ी बातें करने लगे, बड़ी बड़ी उसकी सोच हो, और जो भी पैसे हाथ लगे उसे ख़र्च करने लगे, बहुत ही ब्राइटली कलर्ड जो है वो ड्रेस पहने और अपने आप को बादशाह समझे, अपने आप को सबसे ज़्यादा आलिम फाजिल समझे। ये अगली बीमारी है जिसे हम कहते हैं मैनिया। तो डिप्रेशन में आपका मूड नीचे जाता है, मैनिया में आपका मूड ऊपर जाता है। ठीक है, ये भी एक बीमारी है। अब अगर एक मरीज़ कुछ दिन या कुछ हफ्ते या कुछ महीने मैनिया में रहे, फिर उसके बाद डिप्रेशन में आए, फिर मैनिया, फिर डिप्रेशन, इसे हम कहते हैं बाइपोलर डिसऑर्डर। मज़ीद चौथी बीमारी, अब तक हमने 3 बीमारियों का तज़किरा किया, डिप्रेशन, मैनिया, बाइपोलर डिसऑर्डर। अब हम बात करते हैं एंजाइटी डिसऑर्डर्स की। एंजाइटी डिसऑर्डर्स में सबसे ज़्यादा परेशानी की सोचें बहुत ज़्यादा आती है। मरीज़ एक बेजा सा खौफ महसूस करता है, उसकी कंसंट्रेशन कम होती है, याददाश्त में कमी आती है, बेचैनी हर वक्त महसूस करना, और अगेन मिजाज में चिड़चिड़ापन महसूस करना। मज़ीद एंजाइटी डिसऑर्डर में जिस्म के तमाम आज़ा जो हैं वो मुतासर होते हैं, उसमें अलामात शुरू हो जाती है, लाइक सर दर्द की शिकायत रहना, कानों में घंटियों की आवाज़ें सुनना, चीज़ें धुंधली दिखाई देना, मुंह खुश्क रहना, सांस में दुश्वारी, दिल की धड़कन तेज़ होना, कुछ खाने के बाद भारीपन महसूस करना, बार बार पेशाब का आना, और हर वक्त जोड़ों में दर्द रहना, और मज़ीद ये कि कभी कभी गर्मी की अजीब सी लहर महसूस करना। ये अलामत होती है जनरलाइज्ड एंजाइटी डिसऑर्डर में। अब अगर ये अलामत आम तौर पर है, हम इसे जनरलाइज्ड एंजाइटी डिसऑर्डर कहते हैं। अगर एंजाइटी अटैक्स के फॉर्म में आए, एक अटैक एंजाइटी का आए और ये अटैक 10 से 15 मिनट में एक पीक पर पहुँचे, और मरीज़ की कैफियत ये हो कि वो कहे कि बस मैं मरने वाला हूँ, मुझे कुछ होने वाला है, या मुझे दिल का दौरा पड़ने वाला है, और उसकी हार्ट बीट बहुत तेज़ हो जाए, बीपी बहुत ज़्यादा हाई हो जाए,
اور پھر 10 سے 15 منٹ کے بعد واپس وہ کیفیت نارمل ہو جائے، پھر مریض ٹھیک رہیں، کچھ دنوں کے بعد پھر اس طرح کا اٹیک آئے، اسے ہم پینک اٹیک یا پینک ڈس آرڈر کہتے ہیں۔ یہ بھی انزائٹی کی ایک خاص ٹائپ ہے۔ نمبر 6، اگر مریض کسی خاص محرک سے بہت زیادہ خوف محسوس کرتا ہوں، جیسے ہائٹ پر نہ جا سکیں، پانی کے قریب نہ جا سکیں، آگ کے قریب نہ جا سکیں، ایروپلین میں فلائی نہ کر سکے، ٹریول نہ کر سکے، لفٹ میں نہ جا سکیں، ڈینٹسٹ کے پاس یا ہیئر ڈریسر کے پاس نہ جا سکے، یا لوگوں کا سامنا نہ کر سکے، لوگوں کے سامنے بات کرتے ہوئے اسے خوف محسوس ہو، اسے ہم فوبک انزائٹی ڈس آرڈر یا سوشل فوبیا کہتے ہیں۔ نمبر 7 پہ آتی ہے ایڈجسٹمنٹ ڈس آرڈر کی بیماری۔ ہماری زندگی میں اگر کوئی چینج ایونٹ آ جائے، اسکول تبدیل ہو، کالج تبدیل ہو، یونیورسٹی تبدیل ہو، اچانک شادی کا پروگرام بنے، یعنی گھر تبدیل ہو، ٹھیک ہے، کوئی شخص ریٹائر ہو تو اگین روٹین تبدیل ہو، تو جب بھی کوئی چینج ایونٹ آتا ہے اس کے بعد ڈپریشن یا انزائٹی کی علامات شروع ہو جائے تو ہم اسے ایڈجسٹمنٹ ڈس آرڈر کہتے ہیں۔ نمبر 8، OCD کی بیماری۔ ایک مریض کو بار بار گندگی کے خیالات آئیں اور پھر بار بار جا کر ہاتھ دھونے لگے، حتیٰ کہ ہاتھوں میں بروزز پڑنے لگے۔ چولہا بند کرنے کے بعد کئی بار چیک کریں، گاڑی لاک کرنے کے بعد کئی بار چیک کریں، چیزیں بار بار کاؤنٹ کرتا جائے اور کاؤنٹ کیے بغیر اسے انزائٹی ہو، اور اسے اللہ کے بارے میں، قرآن کے بارے میں، مذہب کے بارے میں غلط خیالات آتے ہوں یا غلط جنسی خیالات آتے ہو جس سے وہ تنگ ہوتا ہو، تو ہم اسے آبسیسو کمپلسو ڈس آرڈر کہتے ہیں۔ نمبر 9 پہ بیماری آتی ہے PTSD، پوسٹ ٹرامیٹک اسٹریس ڈس آرڈر۔ کسی بھی آفت کے بعد، کسی بھی ٹراما کے بعد، یعنی سیلاب، آگ لگے، کسی کا ریپ ہو، کوئی حادثہ آپ دیکھیں، کہیں پر جو ہے کوئی تباہی مچے، انسانی یا قدرتی تباہی مچے، اس کے بعد علامات ڈپریشن یا انزائٹی کے شروع ہو، اور اس حادثے کو آپ بار بار، اس کا منظر آپ کی آنکھوں کے سامنے آئے، آپ اسے خواب میں بار بار دیکھیں، اور جب بھی کہیں پر اس کی بات چیت تو آپ اسے ایوائڈ کرنے لگے، ہر جگہ آپ چونک پڑتے ہوں، تو یہ ہے PTSD، پوسٹ ٹرامیٹک اسٹریس ڈس آرڈر۔ اور سب سے آخری جو آج ہم ڈسکس کریں گے وہ ہے اسکیزوفرینیا کی بیماری۔ اسکیزوفرینیا کے پیشنٹس جو ہے انہیں عجیب طرح کے خیالات آتے ہیں اور ان کو یقین ہوتا کہ لوگ ان کے پیچھے ہیں، ایجنسیاں ان کے پیچھے ہیں، کوئی کسی چپ کے ذریعے انہیں کنٹرول کر رہا ہے، انہیں قابو کر رہا ہے، یا انہیں غیب سے آوازیں آتی ہوں، ایسی آوازیں جو ان کے اوپر کمنٹ کرتے ہو، جو انہیں کمانڈ دیتے ہوں، اور وہ آوازیں کوئی بھی نہ سنے اور وہ سنتے ہوں، یا ان کی بات چیت میں فرق آ جائے، وہ آہستہ آہستہ معاشرے سے ہٹ کر زندگی گزارنے لگے، ان میں جو ہے ایک سلونیس آئے، ان کی بات چیت کم ہو، اور وہ کسی کام کے نہ رہے، بہت سخت سردی میں 2-3 کوٹ پہنے، بہت سخت گرمی میں 2-3 کوٹ پہنے ہو، اور بہت سخت گرمی میں ننگے پھر رہے ہو، ایسے مریض بلا وجہ چیزیں جمع کرتے ہوں، بہت حد سے زیادہ چائے پینے والے مریض یا پانی پینے والے، یہ کچھ علامات ظاہر ہو سکتی ہے اسکیزوفرینیا کے پیشنٹس میں۔ تو یہ آج میں نے صرف آپ کو 10 نفسیاتی بیماریوں کے صرف علامات بتائے۔ علامات کا معلوم ہونا کہ واقعی یہ بیماری ہے، اس کے لیے سائیکیٹرسٹ کو وزٹ کرنا چاہیے، یہ کوئی اسٹگما نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ ہمارے ان ویڈیوز کا آگے پرپز ہوگا۔ میں فرسٹ ٹائم پیمز ہاسپٹل میں پریکٹس کرتا ہوں، اور ایوننگ میں اگر آپ نے وزٹ کرنا ہو تو الصفیہ میڈیکل سینٹر، G8 مرکز، اسلام آباد، UBL بینک کے ساتھ 4:30 سے 6 بجے میری ٹائمنگ ہے یہاں پر۔ آپ oledoc.com کے ذریعے بھی میری اپوائنٹمنٹ لے سکتے ہیں۔ تھینک یو ویری مچ۔ اللہ حافظ۔